बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद फवाद फैज़ और आप तमाम अहबाब को अपने चैनल में खुश आमदीद कहता हूं। नाजरीन, आज हम आपके साथ जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो है सॉर इरेक्टेशन यानी खट्टी डकारें आना। आज हम आपको खट्टी डकारें आने की वजूहात बताएंगे और इसका बेहतरीन होम्योपैथिक इलाज भी बताएंगे। हम ज़्यादातर वीडियोस डॉक्टर हजरात के लिए ही बनाते हैं और स्टूडेंट्स हजरात के लिए, उनके मालूमात के लिए, लेकिन वैसे आम तौर पर जो आम पब्लिक होती है वो भी इन वीडियोस को देख सकते हैं ताकि उन्हें अंदाज़ा हो कि जो मेडिसिन वो इस्तेमाल कर रहे हैं उनके अंदर वही सिम्टम्स, वही अलामात मौजूद हैं या नहीं हैं। तो आप भी इस वीडियो को देख सकते हैं। तमाम हजरात वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें ताकि उनको वजूहात का भी पता चले, आम लोगों को भी वजूहात का पता चले ताकि वो उसकी एहतियात करें। लेकिन मेडिसिन के इस्तेमाल से पहले आपने किसी भी अच्छे होम्योपैथिक डॉक्टर से मशवरा ज़रूर करना है। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी तरफ से आने वाली मुफीद वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। नाजरीन, सॉर इरेक्टेशन की जो सबसे पहली और बड़ी वजह होती है वो होती है इंडाइजेशन यानी डिस्पेप्सिया। इंडाइजेशन यानी बदहज़मी, हाजमे का ठीक तरीके से ना होना, ये भी एक बड़ी वजह है सॉर इरेक्टेशन की, खट्टी डकारें आने की। तो इसके अंदर अक्सर औकात जब हम खुराक में बदपरहेज़ी कर लेते हैं, फ़ास्ट फूड ज़्यादा इस्तेमाल कर लेते हैं और कोल्ड ड्रिंक्स या चिकन वगैरह या किसी भी किस्म का गोश्त जब हम ज़्यादा इस्तेमाल कर लेते हैं तब भी हमें बदहज़मी हो सकती है। बदहज़मी इसकी बड़ी वजह है और इसी के अंदर ही दूसरी जो बड़ी वजह है वो है स्लो डाइजेशन एंड स्लगिश लिवर। हमारे जिगर और मैदा के अंदर कारकर्दगी जो है उनकी वो बहुत आहिस्ता हो जाती है। और वो आहिस्ता क्यों होती है? आहिस्ता इसलिए होती है जब हम ज़्यादा चिकनाई वाली अशिया खाते हैं, ज़्यादा मक्खन वगैरह का इस्तेमाल, ज़्यादा दूध का इस्तेमाल, या बहुत ज़्यादा प्रोटीन वाली अशिया का इस्तेमाल, फैट्स वाली ज़्यादा चीज़ों का इस्तेमाल, यानी कि फ़ास्ट फूड जब ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं तो इन चीज़ों के साथ भी हमारा जो हाजमे का अमल होता है वो भी काफ़ी स्लो हो जाता है। नाजरीन, इन्हीं चीज़ों की वजह से ही अक्सर औकात हमारे जिगर और मैदा की जो कारकर्दगी है वो काफ़ी आहिस्ता हो जाती है, जिस वजह से हमारे मैदा के अंदर तेज़ाबियत बढ़ जाती है, फिर हमें खट्टी डकारें आना शुरू हो जाती हैं, गैस भी काफ़ी बनती है। तो ये इसकी दूसरी बड़ी वजह थी। और इसकी तीसरी जो बड़ी वजह है वो है एच पाइलोरी यानी बैक्टीरियल इन्फेक्शन जो होता है, जिससे आमतौर पर इसका जो पूरा नाम लिया जाता है हेलिकोबैक्टर पाइलोरी। तो ये एक बैक्टीरिया होता है जो हमारे मैदा के अंदर किसी भी ज़रिए से जा सकता है, किसी खुराक के ज़रिए से जा सकता है, या हमने कोई पानी पी लिया है, पानी के अंदर अगर वो मौजूद था तब भी हमें हो सकता है ये इन्फेक्शन। इस इन्फेक्शन से क्या होता है कि हमारे मैदा के अंदर तेज़ाबियत बढ़ जाती है और मैदा के अंदर सोजिश भी हो सकती है, जलन भी हो सकती है। उसी के साथ ही साथ फिर हमारे मैदा के अंदर गैस भी बड़ी होती है। जब गैस वो ऊपर को उठती है तब हमें खट्टी डकारें आना शुरू हो जाती हैं। तो नाजरीन, इसके अंदर जो इसकी चौथी बड़ी वजह है वो है चाय का ज़्यादा इस्तेमाल। चाय का ज़्यादा इस्तेमाल, और इसी तरह कोई भी इंसान जब चाय का ज़्यादा इस्तेमाल करता है तो उसके मैदा के अंदर भी तेज़ाबियत ज़्यादा होना शुरू हो जाती है। चाय जो है ये हमारे मैदा के अंदर मौजूद जो डाइजेस्टिव जूस होता है, जो कि हमारे खुराक को हज़म करने के अंदर मदद करता है, उसको भी ये ख़त्म करने के अंदर भी ये किरदार इसका चाय का होता है। ये उसको भी नुकसान देती है। और हमारी बॉडी के अंदर से भी पानी को खुश्क करने के लिए भी चाय बड़ा अहम किरदार अदा करती है। तो इसके पीने से हमारे जिस्म के अंदर से पानी की भी कमी होना शुरू हो जाती है जब हम इसका ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। अगर आप दिन में 1 या ज़्यादा से ज़्यादा 2 बार पीते हैं तो वो आपको इतना नुकसान नहीं देगी जितना उन लोगों के लिए जो कि दिन में 3 से 4 बार, 5 बार चाय पीते हैं। और कुछ लोग तो बार-बार चाय पीते हैं लेकिन उन्हें पता नहीं होता। उसकी वजह से वो बहुत से अमराज़ का शिकार हो जाते हैं। उनके अंदर पानी की कमी और सुस्ती वगैरह इस तरह की बहुत सी चीज़ें होना शुरू हो जाती हैं। नाज़रीन, सॉर इरेक्टेशन की 5वीं जो बड़ी वजह है वो है स्ट्रेस, ज़हनी तनाव। ये किसी भी इंसान को अगर होता है स्ट्रेस, कोई भी इंसान अगर उसको कोई भी परेशानी है
چاہے وہ گھریلو حالات ہوں یا کام میں کوئی اگر ایسا مسئلہ ہے جس وجہ سے وہ سٹریس بہت زیادہ لے رہے ہیں، کیونکہ آج کل یہ مسئلہ بھی کافی زیادہ ہو چکا ہے، لوگ کام کے بارے میں بھی بہت زیادہ سٹریس لینا شروع کر دیتے ہیں، یا چھوٹے چھوٹے ان کے معاملات جو ہوتے ہیں گھر میں، گھریلو معاملات میں بھی کافی زیادہ سٹریس جب وہ لینا شروع کر دیتے ہیں تو ان کے معدہ کو بھی نقصان ہو رہا ہوتا ہے۔ سٹریس لینے کی وجہ سے بھی ان کے معدہ کے اندر جو ڈائجیشن کا عمل ہوتا ہے وہ بھی کافی سلو ہو جاتا ہے، اور اکثر اوقات ایسے مریضوں کو قبض بھی ہو جایا کرتی ہے، اور جب ظاہری بات ہے ان کو قبض بھی ہوتی ہے تو ان کے معدہ کے اندر تیزابیت بڑھے گی، تیزابیت بڑھنے سے جب ان کا گیس بھی بڑھے گی ان کے پیٹ کے اندر، پورے پیٹ کے اندر بھی انسان کو گیس بڑھ سکتی ہے، پھر اس طرح جب ان کو قبض ہوتی ہے تو پھر وہی گیس جو ہے وہ ہمارے اندر تیزابیت پیدا کرتی ہے، اور معدہ کے اندر خاص طور پر جب یہ گیس اوپر کو اٹھنا شروع کرتی ہے تو پھر ہمیں کھٹی ڈکاریں آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ ناظرین، یہ تھیں اس کی بڑی بڑی وجوہات، میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو سمجھ لگ گئی ہوگی، ان کی وجوہات پر آپ نے غور کرنا ہے، ان چیزوں سے آپ تھوڑا سا بچنے کی کوشش کریں تو انشاءاللہ آپ کو کھٹی ڈکاریں جو ہیں وہ بالکل نہیں ہوں گی۔ اگر کبھی ہو بھی جائیں تو آپ نے پریشان نہیں ہونا، تو پھر ہم یہ جو میڈیسنز بتا رہے ہیں، یہ ڈاکٹر حضرات، خاص طور پر اسٹوڈنٹس حضرات جو کہ ہومیوپیتھک کے اسٹوڈنٹ ہیں، ان کے لیے بھی ہم یہ میڈیسنز بتا رہے ہیں، وہ یہ میڈیسنز استعمال کروا سکتے ہیں، خود بھی کر سکتے ہیں۔ ناظرین، اس کے اندر سب سے جو پہلی میڈیسن میں آپ کو بتاؤں گا وہ ہے نکس وومیکا۔ نکس وومیکا میڈیسن بہت ہی زبردست ہے، خاص طور پر وہ حضرات جو کہ زیادہ مرغن اشیاء کھاتے ہیں۔ مرغن اشیاء کھانے سے ان کے معدہ کے اندر اگر بدہضمی ہو جاتی ہے، تیزابیت ہو جاتی ہے، اور وہ بیٹھے رہتے ہیں، ان کا کام بھی بیٹھے رہنے کا ہے سارا دن، اور کھانے کے بعد ان کا پیٹ کافی بوجھل سا محسوس ہوتا ہے، ایسے لوگوں کے لیے بہت ہی زبردست میڈیسن ہے۔ ان کا استعمال میں آپ کو آخر میں بتاؤں گا۔ اور ناظرین، اس کے اندر جو دوسری میڈیسن ہے تیزابیت اور کھٹی ڈکاروں کے لیے بہت زبردست ہے، وہ ہے روبینیا۔ روبینیا میڈیسن بہت زبردست ہے جب کسی بھی انسان کے اندر تیزابیت زیادہ بڑھی ہوتی ہے، تیزابیت کی وجہ سے اس کے سینے میں بھی جلن ہوتی ہے، اور اسی کا اثر اس کے سر پر بھی ہو جاتا ہے، اس کے سر میں درد ہونا شروع ہو جاتے ہیں یا چکر آنا شروع ہو جاتے ہیں تیزابیت کی وجہ سے، یعنی اتنی تیزابیت بڑھی ہوتی ہے، تب اس مریض کے لیے روبینیا میڈیسن بہت ہی زبردست ہے۔ اور ناظرین، اس کے اندر جو تیسری میڈیسن ہے وہ ہے کاربوویج۔ کاربوویج میڈیسن بھی بہت زبردست ہے بدہضمی کے لیے، کھٹی ڈکاریں آنے کے لیے، یہ بھی ہومیوپیتھی کے اندر بہت زیادہ استعمال کی جاتی ہے۔ ان مریضوں کو جن کے اندر کوئی مرغن اشیاء کھانے سے، چکن وغیرہ، گوشت وغیرہ کھانے سے، یا کوئی بھی چیز کھانے سے اگر بدہضمی ایسی ہوتی ہے کہ مریض کی جو گیس ہے پیٹ کے اندر وہ اوپر کی طرف آتی ہے، سینے میں بھی جلن ہوتی ہے اور اس کو کھٹی ڈکاریں آنا شروع ہو جاتی ہیں، تو اس مریض کے لیے کاربوویج میڈیسن بہت ہی زبردست میڈیسن ہے۔ اور ناظرین، اس کے اندر جو چوتھے نمبر پر میڈیسن ہے وہ ہے نیٹرم فاس۔ نیٹرم فاس بھی میڈیسن بہت زبردست ہے ہمارے معدہ کے اندر سے تیزابیت کو ختم کرنے کے لیے۔ ہمارے معدہ کے اندر اگر تیزابیت ہے، گیس بھری ہوئی ہے، اور اسی وجہ سے ہی ہمیں جلن بھی ہوتی ہے سینے کے اندر، اور پھر گیس اوپر کو اٹھتی ہے تو ہمیں کھٹی ڈکاریں آنا شروع ہو جاتی ہیں، تو ایسی حالت کے لیے بہت زبردست ہے۔ آپ اس میڈیسن کو، نیٹرم فاس کو، باقی تینوں میڈیسن کے ساتھ استعمال کر سکتے ہیں۔ وہ میڈیسنز آپ نے اس طرح استعمال کرنی ہے کہ الگ الگ آپ نے لینی ہے، جس میڈیسن کی علامات آپ کے اندر زیادہ ہیں وہی میڈیسن آپ نے لینی ہے، تو اسی کے ساتھ آپ اس نیٹرم فاس میڈیسن کو بھی استعمال کروا سکتے ہیں۔ ناظرین، ان کو استعمال کیسے کرنا ہے؟ استعمال کرنے کے لیے آپ نے ان کی 30 پوٹینسی لینی ہے۔ استعمال کرنے کے لیے آپ نے تھوڑا سا تازہ یا گرم پانی لے لیں، اس کے اندر آپ نے 7 ڈراپس ڈالنے ہیں اس میڈیسن کے، اس کو آپ نے پی لینا ہے، دن میں 2 سے 3 بار استعمال کروانا ہے مریض کو، تو انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا۔ اگر آپ کو مسئلہ بہت زیادہ ہے تو دن میں 4 سے 5 بار بھی لے سکتے ہیں، جیسے جیسے آپ کا مسئلہ ٹھیک ہو رہا ہے ویسے ویسے آپ نے میڈیسن کو کم کر دینا ہے، انشاءاللہ آپ کو ضرور فائدہ ہوگا۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، سور اریکٹیشن کے لیے، کھٹی ڈکاروں کے لیے بہت ہی زبردست میڈیسنز آپ کو بتائی ہیں، وجوہات بھی۔ ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔